बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवाब ऑफ काला बाग अमीर मोहम्मद ख़ान। बीगे बादाम और गाजरें। नवाब ऑफ काला बाग मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान की सुबह चश्मो जाह में तवानाई के ख़जाने भर देने वाली इन नेमतों से हुआ करती थी। 26 नवंबर 1967 की सुबह भी नवाब के ज़ाती मुलाजिम खुदा बख्श मामूल के मुताबिक उनके कमरे में दाखिल हुए। सजी सजाई सीनी यानी गोल ट्रे इनके सामने रखी और बाहर आकर सीढ़ियों पर बैठ गए। मामूल ये था कि नवाब साहब जैसे ही गाजर का आखिरी टुकड़ा चबा लेते, मुलाजिम को बुलाकर बर्तन उठा लेने की हदायत करते। लेकिन उस रोज़ मामूल में कुछ फ़र्क आ गया। उस रोज़ कुछ गाजरें और बादाम अभी बाकी थे कि ख्वाबगाह के बाहर शोर सुनाई दिया। पता चला कि नवाब साहब के दो फर्जंद दरवाजे पर खड़े हैं और कहीं जाने के लिए नवाब साहब की जीप तलब कर रहे हैं। नवाब साहब ने चाबी इनके हवाले कर दी। जैसे ही चाबियां उनके हाथ में आईं, वो दोनों गाड़ी की तरफ जाने की बजाय ख्वाबगाह के दरवाजे की तरफ बढ़े और हैजानी अंदाज में उसे खोलते हुए अंदर दाखिल हो गए। नवाब अमीर मोहम्मद ख़ान के स्वाना निगार सैयद सादिक हुसैन शाह ने अपनी किताब नवाब ऑफ काला बाग में ये वाक़यात पूरी तफसील के साथ लिखे हैं। नवाब साहब के बोर्ड वाले बंगले में, जहाँ वो कभी सऊदी अरब के शाह फैसल, अयूब खान, सिकंदर मिर्ज़ा, जुल्फ़कार अली भुट्टो, अमरीकी खतून अव्वल मिसिज़ रोज़ वेलट समेत कई दूसरी आलमी शख्सियात की मेज़बानी कर चुके थे। गुज़श्ता कई रोज़ से कशीदगी के आसार थे। इस कशीदगी का पता बंगले के मकीनों के अलावा मुलाजमीन के चेहरों से भी अयां था। स्वाना निगार सैयद सादिक हुसैन शाह के मुताबिक नवाब साहब के दो बेटों नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र खान और नवाबज़ादा असद खान की अपने वालिद के कमरे में ये गुस्ताखाना एंट्री इस कशीदगी का तसलसल थी। इसके फ़ौरन ही बाद बाहर सीढ़ियों पर बैठे खुदा बख्श को कमरे से तलख कलामी की आवाज़ें सुनाई दी। इसके बाद फायरिंग की। ओए की पे करेंदे हो, यानी अरे क्या कर रहे हो। खुदा बख्श के कानों में नवाब साहब का जब ये जुमला पड़ा तो वो भी कमरे में दाखिल हो गए। नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र ने इन्हें बालों से पकड़कर सोफे पर पटका और कहा, किसी को बताया तो इससे भी बुरा हशर करूँगा। इसी दौरान एक और मुलाजिम आलिम खान कमरे में दाखिल हुआ। इसे यह कहकर वापस भेज दिया गया कि कमरे से निकल जाओ, नवाब साहब को दौरा पड़ गया है। गोली लगने के बाद नवाब साहब कालीन पर औंधे मुंह गिर चुके थे और उनके जिस्म से खून बह रहा था। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक दोनों बेटे इस वक्त तक कमरे में मौजूद रहे जब तक रूह नवाब के जिस्म से परवाज नहीं कर गई। आखिर ऐसा क्या इख्तलाफ था जिसकी वजह से मामलात ऐसी इंतहा पर जा पहुंचे कि बेटे अपने बाप की जान के दर पे हो गए। सैयद सादिक हुसैन शाह ने कई बरस गुजरने के बाद ये सवाल नवाबज़ादा असद खान से पूछा, जो अपने वालिद के कत्ल के इल्ज़ाम में नामजद रहने के बाद अदम सबूत की बिना पर बरी हो चुके थे। नवाबज़ादा असद ने सुहाना निगार के सवाल का बराह रास्त कोई जवाब देने की बजाय कहा कि इनके तो अपने वालिद से कोई इख्तलाफात ना थे। अलबत्ता भाई नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र खान को इनकी पॉलिसियों से कुछ इख्तलाफ था, जिसका इजहार वो बरमला किया करते थे। इन्होंने मजीद बताया कि वक़ूआ के रोज़ उन्होंने अपने भाई को वालिद के कमरे की तरफ जाते देखा तो वो भी इनके पीछे चले गए। पहले खुद नवाब साहब यानी उनके वालिद ने फायरिंग की। एक गोली इन्हें यानी नवाबज़ादा असद के बाजू में लगी और दूसरी करीबी दीवार में पेवस्त हो गई। जवाब में नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र ने 5 गोलियां चलाईं। नहायत करीब से चलाई गई बरेटा पिस्तौल की गोलियां नवाब साहब की जान ले गईं। नवाब साहब की वो क्या पॉलिसियाँ थीं, नवाबज़ादा मुज़फ़्फ़र को जिनसे इख्तलाफ था। मुसन्निफ़ के मुताबिक नवाब साहब जिन दिनों पंजाब के गवर्नर थे, रियासत कालाबाग का तमाम तर इंतज़ाम इनके बेटों के हाथ में आ गया, जिसके नतीजे में ज़िला मियाँ वाली में जबर की फ़ज़ा कायम हो गई और नवाब जदगान ने सियासी मुखालफिन को ज़ोर ज़बरदस्ती रास्ते से हटा दिया या मुखालफिन को जान से हाथ धोने पड़े। नवाब साहब गवर्नर का मनसब छोड़कर वापस कालाबाग पहुँचे तो इस सूरत हाल को इन्होंने अपने लिए नाखुशगवार पाया। अंग्रेज़ी अखबार दी नेशन ने अपनी एक तहकीकी रिपोर्ट में विरासत की तकसीम से मुतल्लिक इख्तलाफात का भी जिक्र किया है, जिनके मुताबिक नवाब साहब ने कुछ ऐसे इशारे दिए थे कि वो अपनी जायदाद अपने बेटों को मुंतकिल करने की बजाय बराह रास्त अपने पोतों के नाम कर देंगे। यही इख्तलाफ था जो इनकी जान ले गया। ये शख्स जो यूं एक सुबह बेबसी के साथ मारा गया, कभी इतना ताकतवर था कि मगरबी पाकिस्तान में इसकी इजाज़त के बगैर पत्ता तक नहीं हिलता था। ये शख्स सियासत में नहीं आना चाहता था, लेकिन ये देख कर के उस ज़माने के वज़ीर आला नवाब इफ्तिखार हुसैन ममदोट अरकान असम्बली के सिवा किसी दूसरे को मुलाकात का वक्त ही नहीं देते। वो इंतखाब लड़कर असम्बली में पहुँच गए, लेकिन बाद में हुकूमत ने इन्हें वज़ीर बनाना चाहा तो इनकी अना अड़े आई। ये उस ज़माने की बात है जब सिकंदर मिर्ज़ा मुल्क के सदर और अयूब खान स्याह व सफ़ेद के मालिक थे। बैरून मुल्क जाते हुए सिकंदर मिर्ज़ा से कह गए कि नवाब ऑफ काला बाग को मरकज़ में वज़ीर बना लिया जाए। ये पेशकश उन तक पहुंचाई गई तो कहा, मेरे लिए ये मुमकिन नहीं कि टके टके के मैदान असम्बली के सवालों के जवाब दूं
اور بات بات پر جناب اسپیکر کی گردان کروں۔ تاہم ایوب خان نے اقتدار پر قابض ہونے کے بعد انہیں گورنر مغربی پاکستان بننے کی پیشکش کی تو اسے قبول کرنے میں انہیں کوئی تامل نہ ہوا۔ یہ منصب ان کے مزاج کے مطابق تھا کیونکہ انہیں یہاں کسی کو جواب نہیں دینا تھا، سب ان کے سامنے جواب دہ تھے۔ پنجاب کا یہ جدی پشتی جاگیردار اقتدار کے ایوان میں داخل ہوا تو اس کے انداز بڑے جداگانہ تھے۔ انہوں نے پابندی عائد کر دی کہ خاندان کا کوئی شخص بھی گورنر ہاؤس میں داخل نہیں ہوگا۔ ایک بار کوئی سفر درپیش تھا۔ صورتحال کچھ ایسی بنی کہ ان کے ایک صاحبزادے کو ان کی گاڑی میں بیٹھنا پڑا۔ انہوں نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کر والد کے برابر بیٹھنا چاہا تو انہیں وہاں سے اٹھا دیا اور کہا کہ یہ جگہ ملٹری سیکٹری کی ہے، تم اگلی نشست پر ڈرائیور کے ساتھ بیٹھو۔ گورنر مغربی پاکستان کی حیثیت سے صوبے کے تمام اموار پر ان کی گرفت انتہائی سخت تھی۔ یہ شہرت ملکہ برطانیہ تک پہنچی تو انہوں نے کہا کہ جنگل کا شیر بھی نواب کا کہنا ماننے پر مجبور ہے۔ ان کی مؤثر ایڈمنسٹریشن کا راز یہ تھا کہ وہ اہم عہدوں پر تعیناتی کے لیے افسروں کا انٹرویو خود کرتے، خاندانی پس منظر اور ان کی کئی پشتوں تک کے بارے میں آگاہی حاصل کرتے۔ افسروں کے انتخاب میں ان کی احتیاط کو دیکھتے ہوئے کسی نے ان سے کچھ سوال کیا تو کہا کہ ہم لوگ تو گھوڑا اور کتا خریدتے ہوئے بھی شجرہ دیکھتے ہیں، یہ تو ملک کا معاملہ ہے۔ سول افسروں کی طرح فوجی افسروں کے بارے میں بھی وہ خاصی معلومات رکھتے تھے۔ انہیں جب معلوم ہوا کہ ایوب خان یحییٰ خان کو فوج کا سربراہ بنانے والے ہیں تو کہا کہ یہ ان کی عظیم ترین غلطی ہوگی کیونکہ وہ شرابی اور عیاش آدمی ہیں۔ جنرل سرفراز چاہتے تھے کہ یحییٰ کی جگہ انہیں یہ منصب ملنا چاہیے۔ اس مقصد کے لیے وہ نواب صاحب کی مدد کے طلبگار بھی ہوئے، لیکن ان کے بارے میں نواب صاحب کی رائے مثبت نہیں تھی۔ ان کا خیال تھا کہ سن 1965 کی جنگ میں لاہور کے محاذ پر ان کی کارکردگی اطمینان بخش نہ تھی۔ صوبے کے حالات سے آگاہی کے لیے انہوں نے تمام متعلقہ افسروں کو ہدایت کر رکھی تھی کہ وہ اپنے محکمے اور علاقے کی تمام تر معلومات براہ راست گھر کے پتے پر انہیں روزانہ کیا کریں۔ صوبے کے حالات کے بارے میں اس طرح کی رپورٹس اور اپنے نام آنے والے تمام خطوط وہ اپنے ہاتھ سے کھولتے، براہ راست احکام جاری کرتے اور ان حکامات پر ہونے والی پیش رفت سے ذاتی طور پر آگاہ رہتے۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے ذاتی طور پر ایک نظام قائم کر رکھا تھا۔ ان کی کارکردگی اور حالات سے واقفیت سے حیران ہو کر لوگ ان سے سوال کیا کرتے تھے کہ یہ سب آپ کو کیسے معلوم ہو جاتا ہے؟ وہ کہا کرتے تھے کہ یہ باتیں مجھے میرا جن بتاتا ہے۔ سن 1965 کی جنگ اور اس سے پہلے آپریشن جبرالٹر اور گرینڈ اسلام کے بارے میں ان کی رائے یہ تھی کہ یہ ایک سازش ہے جس میں بھٹو اور ان کے ساتھی ملوث ہیں۔ ان آپریشنوں اور جنگ کے بارے میں وہ سمجھتے تھے کہ ان کی وجہ سے نہ صرف ملک نقصان میں رہے گا بلکہ ایوب خان کا اقتدار بھی کمزور ہو جائے گا۔ ایوب خان کے سیکرٹری اطلاعات الطاف گوہر نے لکھا ہے کہ جنگ کے زمانے میں نواب صاحب منظر سے غائب ہو گئے تھے، لیکن دوسری طرف اس کے بالکل متضاد اطلاعات بھی موجود ہیں۔ ان کے سوانح نگار نے جنرل شیر علی کے حوالے سے لکھا ہے کہ ایک بار وہ ہیلی کاپٹر میں جنگی زدہ علاقے کا دورہ کر رہے تھے کہ زمین پر انہوں نے ایک سیولین کو فوجیوں کے ساتھ باتیں کرتے دیکھا۔ یہ منظر حیرت انگیز تھا، لہٰذا انہوں نے ہیلی کاپٹر اتروا کر صورتحال کا جائزہ لینے کا فیصلہ کیا۔ معلوم ہوا کہ وہ نواب آف کالا باغ ہیں جو فوجیوں میں بسکٹ تقسیم کر رہے تھے۔ سوجی، السی اور دیسی گھی سے بنے ہوئے یہ بسکٹ انہوں نے خصوصی طور پر اپنے گھر میں تیار کرائے تھے۔ جنرل شیر علی یہ دیکھ کر متاثر ہوئے اور انہوں نے کہا کہ قوم کو آپ جیسے لیڈروں ہی کی ضرورت ہے۔ نواب صاحب نے جواب دیا کہ جنگیں ہمیشہ قوم کے جذبے سے لڑی جاتی ہیں اور میں بھی اسی قوم کا ایک فرد ہوں۔ اسی جنگ کے دوران ایوب خان نے انہیں مشورہ دیا کہ حفاظت کے پیش نظر وہ گورنر ہاؤس سے ملٹری ہاؤس میں منتقل ہو جائیں، جس پر انہوں نے کہا کہ جوانوں کو محاذ پر بیچ کر میں خود چھپ کر بیٹھ جاؤں، یہ میرے لیے ممکن نہیں۔ یہ جنگ کے بالکل ابتدائی دنوں کی بات ہے کہ انہوں نے تاجروں کو طلب کیا۔ یہ لوگ گورنر ہاؤس کے دربار ہال میں جمع ہو گئے جہاں وسط میں صرف ایک کرسی رکھی تھی۔ تاجروں کا وفد ہال میں آ کر کھڑا ہوا تو کچھ دیر کے بعد وہ ہال میں آئے اور وہاں موجود وحد کرسی پر بیٹھ کر کہا کہ لمبی چوڑی گفتگو کی گنجائش نہیں، یہ جنگ کا زمانہ اور قربانی کا وقت ہے۔ اگر کسی نے اشیاء ضرورت ذخیرہ کی یا مقررہ نرخ سے زیادہ پر فروخت کی تو ذخیرہ شدہ سامان عوام میں تقسیم اور دکان مستقل طور پر سیل کر دی جائے گی۔ جنگ ہی کے دنوں میں ایک بار سیکیورٹی کے بغیر وہ بازار پہنچ گئے۔ انہیں اطلاع ملی تھی کہ کوئی تاجر مقررہ نرخ سے زیادہ پر گندم فروخت کر رہا ہے۔ اسے کہا کہ تم شاید یہ سمجھتے ہوگے کہ امیر محمد جنگ میں مصروف ہے اور تم من مانی کر لوگے۔ میری مونچھ کو تاؤ آنے سے پہلے نرخ اپنی جگہ پر آ جائیں، ورنہ ایسی سزا دوں گا کہ دنیا یاد کرے گی۔ اس کے بعد پورے صوبے سے ایسی کوئی شکایت نہ آئی۔